इंशाअल्लाह ताला इनका बड़ा इबरतनाक अंजाम है। मैडम अलीमा ये बताएं, अमेरिका से अफ्रीका तक इस वक्त शुक्रिया पाकिस्तान के नारे लग रहे हैं, आप इस वक्त शुक्रिया पाकिस्तान बोलेंगी? किसके लिए? जो हमने तीसरी वर्ल्ड वार को रोका मैडम। 26 नवंबर में कत्ल है। एक सेकंड कश्मीर में एक सेकंड कौन है ये वो एक है उन्हीं का। मैंने कहीं नहीं देखा, मैंने पूरा ट्विटर आज देखा है, मुझे शुक्रिया पाकिस्तान नहीं मिला, मुझे ये मिला, मुझे ये पता चला आप लोग क्यों नहीं कहते शुक्रिया शुक्रिया पाकिस्तान, नहीं आप शुक्रिया पाकिस्तान के आपने कश्मीर में लोगों को भूखा मार रहे हैं, आपने रास्ते बंद कर दिए, उनका खाना बंद किया, शुक्रिया पाकिस्तान। 26 नवंबर में कत्ल करने का इनको शुक्रिया किस चीज का करें कि हम रोज यहाँ हमारे भाई को इमरान खान जो वाहिद मकबूल और कबूल लीडर है पाकिस्तान का, एक इंसान है इमरान खान जो पाकिस्तान की पहचान है, उस पर आप जुल्म कर रहे हैं। इनको शुक्रिया कोई भी नहीं करेगा और आप देखना इंशाअल्लाह इज्जत इनको, इनके लिए दुआ है मेरी और मैं हमेशा करती हूँ, अल्लाह ताला इनको इबरत और ज़िल्लत का निशान बनाएगा, क्योंकि इन्होंने जो किया है ना वो आज तक किसी ने नहीं किया। हम ख़वातीन हैं, आपको पता है हमारे साथ यहाँ क्या होता रहा है, आपको सबको पता है। शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया आप करेंगे क्योंकि आपका दिल करता है, इस वक्त अकेले ये शुक्रिया करेंगे। मैंने पूरा ट्विटर देखा, कोई शुक्रिया आपके घर में आप मारपीट करें और साथ वाले मोहल्ले के घर में जाके सालसी बन जाएं, कोई इज्जत नहीं करता। आप ये आपका जोक बनेगा। मैडम ये रिहा कराएंगे और पूरा प्रेशर ग्रुप लेकर आएंगे, इसका मतलब है कि गैर अदालती इक़दाम की तरफ आप लोग बढ़ रहे हैं। प्लीज आप दूसरा मैडम ये मजाक ना करें मेरे साथ, मजाक वाले सवाल आपने कहा है ना, दूसरा मैडम ये कि आपने कहा कि उनको 175 बिलियन नहीं देंगे आप केपी हुकूमत से ये क्यों नहीं कहते कि वो ये कमिट करें कि आइंदा 1 साल में कोई दहशतगर्दी नहीं होगी? वैसे आजकल मुज़ाकरात हो रहे हैं ना, साल से तो दहशतगर्दी बंद हो जाती है, जब ये मसरूफ होते हैं ना कहीं और तो दहशतगर्दी बंद है आजकल। नहीं शदीद हो रही है मैडम दहशतगर्दी। मेरी बात सुने, अभी इसको जवाब नहीं दोगे कि वज़ीर आज़म की अपोजिशन लीडर के साथ पार्लियामेंट हाउस के अंदर मुलाकात हुई है, उनसे उन्होंने वज़ीर ख़जाना ने टाइम मांगा है कि हमें टाइम दें, और ये पता चला है कि उन पे खान की सेहत के बारे में और मुलाकात के बारे में और उन दूसरी चीज़ों के बारे में बात नहीं की, एक सिगरेट के टैक्स के ऊपर उनके बात की। आप इसके ऊपर क्या कहती हैं? हालांकि खान की सेहत के बारे में, मुलाकात के बारे में उनको बात करनी चाहिए थी। देखिए वो जो पॉलिटिकल चीज़ें हैं वो हैंडल कर लेंगे, अचकज़ई साहब हैं, अल्लामा नासिर हैं। हमारी बात इस वक्त, क्योंकि मैं ये जो प्राइम मिनिस्टर है इसके साथ क्या बात करेंगे, वो बेचारे खुद के अपने मुंह से कहते हैं हमारे हाथ में नहीं, हमें तो खुद नहीं समझ आता कि किसके हाथ में है। मोहसिन नकवी बात करता है, ये फ़ोन करते हैं, मोहसिन नकवी ने किया था गौहर, बैरिस्टर गौहर को, तो मोहसिन नकवी से जाके असली मसला तो ये है कि जो इमरान खान को कैद तन्हाई में डाला गया है और इनका अस्पताल में इलाज नहीं करवा रहे, ये जिसकी भी जिम्मेदारी है, हम यहीं पे इसको हल करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, आपने अगला लाहमल की बात की, तो क्या हो सकता है अगला लाहमल? पहले से कोई लाहमल नहीं बताता ताकि पहले से तैयारी कर लो, वो सब आपको सरप्राइज मिलेगा। अभी कुछ नहीं कहा, आपको पता ही नहीं है कि क्या करेंगे। हाँ, अभी सरप्राइज देंगे, कुछ थोड़ा सा ट्रेलर तो दे दें। नहीं बिल्कुल नहीं। अच्छा मैडम, सोहेल खान जो लोग हैं ना, और हम सारों को पता है कि पूरी कौम एक पेज पे है इमरान खान के लिए। हमने तो अभी सिर्फ उनके हकूक़ मांगे थे जो जेल के हैं। लोग क्या मांग रहे हैं आपको पता, क्या मांग रहे हैं, और हमें क्या कहते हैं कि इमरान खान को बस एक ही चीज़ है, रिहा करो। बात पाकिस्तान को इमरान खान की ज़रूरत है, ये याद रखें। मैडम सोहेल अफरीदी की कारकर्दगी से मुतमईन है? आप उनसे जाके पूछें, मैडम वो आपके पास आते हैं। आप मैडम ये बताएं, अगर वफाकी हुकूमत की जानिब से आपको कहा था, खसूसन आपके बारे में कहा था लाहौर में कि खान साहब को हॉस्पिटलाइज करने से मुतल्लिक तमाम मामला तय हो गए थे, लेकिन मैडम अलीमा की वजह से सब कुछ सबोताज हो गया। अब भी जब ये ऑफर आ गई है कि जो है मैडम नूरीन की मुलाकात हो सकती है, लेकिन अब आप कह रही हैं कि हम जो है वो दरख्वास्त क्यों दें या क्यों मिलना चाहें, इस पे फिर आप पे 2 शार आएगा। नहीं, कहाँ से मुलाकात, मुझे तो अभी तक किसी ने राब्ता नहीं किया।
میرے سے کسی کا رابطہ نہیں ہوا، نہ مجھے ملاقات کا ادھر ادھر سے آپ سے کسی اور سے پتہ چل رہا ہے کون سی ملاقات ہے۔ میڈم علیمہ نے میڈم لوئی کی جانب سے ایک میری درخواست کوئی آج ہے کہ درخواست ملاقات ہو نہیں، سکتی میری ہے۔ بالکل درخواست نہیں۔ کیوں درخواست کرے؟ اس میں سے نہیں، نہیں، ایک منٹ عدالت نا۔ کا کہاں جائے گا؟ ایک منٹ دیکھیں، درخواست ان کو دیتے ہیں جو لوگ اس قابل ہوتے ہیں، جو کچھ کر سکتے ہیں۔ یہ جو جیل کے اندر بیٹھے لوگ ہیں یہ مجرم لوگ ہیں، ان کو انشاءاللہ تعالی جب ہم 26ویں 27ویں ترمیمیں ختم ہوں گی، عمران خان آئیں گے، یہ جیل ڈیالہ ان لوگوں سے بھری بھی ہوگی، پھر آپ ادھر آ کے دیکھنا ایک تماشا ہوگا۔ میڈم علیمہ، لوگ ہیں، میڈم مجرم علیمہ، لوگ ہیں، میڈم مجھے علیمہ، کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ یہ آپ لوگوں کو پتا کہ مجھے تو کسی نے خط نہیں لکھا کہ جی آپ کی ملاقات ہے۔ یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ دھوکہ دیتے ہیں، جو عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں۔ بشا بی بی کی فیملی کے ساتھ ان کو 2 ملاقاتیں کرا کے باقی غائب کر دی، وہ آتی ہیں، ان کو ملاقات نہیں کرنے دے رہے۔ اب ہم نے یہ ہماری ڈیمانڈ سن لیں، ہم یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان سے۔ ہاں، ایک اچھی چیز یہ ہوئی ہے کہ پریشر ڈالنے کے لیے، اور ہم نے کنڈیشن جو ڈالی ہے کے پی گورنمنٹ نے، ہم بڑے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ کے پی سے اس کا حصہ مانگ رہی ہے 175 بلین روپے کا، وہ ہم تب تک نہیں دیں گے جب تک یہ 300 بلین جو فاٹا کے انہوں نے دینا وہ نہیں دیتے، پلس عمران خان کو ہسپتال میں ان کا ایگزامینیشن اور علاج فیملی اور اپنے ذاتی ڈاکٹر کی موجودگی میں، اور عمران خان کی قید تنہائی نہیں ختم کی جاتی۔ اور کیسے قید تنہائی ختم ہوگی؟ جب کورٹ آرڈر بحال ہوگا، جس میں 18 لوگ ہفتے میں مل سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری کیا چیز ہے، عمران خان کی کتابیں دی جائیں گی، کیونکہ 8 مہینوں سے عمران خان کو کتابیں نہیں دی جا رہی۔ اور تیسری، عمران خان اپنے بچوں سے بات کر سکیں۔ یہ قید تنہائی کی جو انہوں نے، جو عمران خان کے لافل جو جیل مینول کے مطابق یہ ان کے رائٹس ہیں، اخبار اور ٹی وی، یہ سارا کچھ جو ان کا جیل مینول کے مطابق ان کے جو حقوق ہیں اور جو کورٹ آرڈر ہے، اس کے مطابق ہمارے ساتھ ایم او یو سائن کریں۔ ہمارے ساتھ ایک گارنٹر ہونا چاہیے، گارنٹر جو یہ گارنٹی کرے گا کہ یہ اپنے اس کے اوپر جو کمٹ کریں گے، زبان تو چھوڑو رانی، لکھنے پہ قائم رہیں گے۔ زبان تو یہ کرتے ہی نہیں ہیں، لکھے ہوئے پہ یہ قائم رہیں گے۔ ہمیں اس کے لیے گارنٹر چاہیے، یہ اگری کریں گارنٹر پہ، اور عمران خان کے جو قید کے سارے حقوق ہیں وہ بحال کیے جائیں۔ اب اگر یہ نہیں کریں گے، اگر یہ پریشر کے باوجود، جو بھی پریشر آپ کو پتہ ہے کے پی نے ان کے اوپر ڈال دیا ہے، اگر اس کے باوجود یہ عمران خان کو اتنا بڑا اپنے لیے، ان کا عمران خان سے اتنا زیادہ خوف ہے کہ یہ 175 بلین بھی چھوڑ دیں گے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کتنا ان کو زیادہ خوف ہے عمران خان سے۔ تو اس کے بعد ہم یہ گارنٹی مانگیں گے، اگر کیونکہ یہ گارنٹی ہم نہیں کریں گے، نہیں بحال کرتے، آپ کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں سارے پاکستانیوں کو، اس کے بعد آپ فکر نہ کریں، ہم نہ تو صرف کھڑے ہیں، ہم سامنے ہو کے کریں گے، ہم سامنے ہو کر بالکل سامنے رہیں گے۔ یہ جو ساری افواہیں پھیلا رہے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں، اس پہ نہ یقین کریں۔ ہم اگلا لائے عمل اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو جو آپ کی جو چاہتے ہیں وہی ہوگا، اور آپ ہمارا ساتھ دیں گے۔ اور پھر ہم جب مل کر آئیں گے نا ڈیالہ جیل، اس کے بعد عمران خان صرف بحال نہیں ہوگا، پورے حقوق نہیں بحال ہوں گے، پھر ہم عمران خان کو رہا کروائیں گے انشاءاللہ۔